आर्मी ने हिम्मत कैसे की कि इसने अक़वाम मुत्तहिदा में ला इलाहा इल्लल्लाह बोला। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। आजादी का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। तेरा मेरा रिश्ता क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। मर्द मुस्लिम, मर्द इस्लाम, इमरान खान जिंदाबाद। खान साहब की ये खासियत सिर्फ पाकिस्तानी नहीं मानते, सारी दुनिया मानती है। जब फ़लस्तीन में ये जेनोसाइड शुरू हुआ, नस्ल कुशी, जिस किस्म का जुल्म और बर्बरियत है, अभी मैं नंबर्स देख रही थी, 32,000 फ़लस्तीनी मुसलमान इस वक्त शहीद हो चुके हैं, जिनमें से आधे से ज़्यादा बच्चे हैं। एक फ़लस्तीनी ने ये स्टेटमेंट की कि अगर आज काश इमरान खान जेल में ना होते तो वो हमारा केस लड़ते। और इसकी मैनिफेस्टेशन मैं आपको बताऊं, मेरी वालदा बहुत बिलीव करती है नज़र लगने में। शायद खान साहब को नज़र ही लग गई थी 25 सितंबर 2019 में, जब तुर्की ने और पाकिस्तान ने न्यूयॉर्क में एक इवेंट होस्ट किया था। वो पहला इवेंट था दुनिया में हेट स्पीच और इस्लामोफोबिया के खिलाफ, क्योंकि इसकी जो बदशक्ल मैनिफेस्टेशंस हैं वो मेरे आपके जो गरीब या मालदार भाई बहन हैं यूरोप में, अमेरिका में, मशरिक़, मतलब सारी दुनिया में, उनको ये अजाब बर्दाश्त करना पड़ता है। ख़ासकर 9/11 के बाद हमारी बहनों के हिजाब फाड़े गए, सिख बरादरी के लोग जो दूर दूर से मुसलमान नहीं हैं उनको मारा गया। हमारे उनके कवानीन ऐसे बने एक ख़ास मुल्क में जिसमें अगर मुसलमान की अगर एक नॉन मुसलमान की 1 साल की सज़ा थी तो मुसलमान की 3 साल की सज़ा थी। अगर किसी ने किसी को मार दिया तो अगर मारने वाला मुसलमान था तो वो टेररिस्ट था, लेकिन अगर वो नॉन मुस्लिम था तो वो मेंटली डिरेंज्ड था, या वो डेंजरस इंडिविजुअल था, या मिसगाइडेड था। इस्लामोफोबिया का लब्बे लुबाब ये है कि हमारा दीन नऊज़ुबिल्लाह, जिसका इस्लाम सलम से लफ्ज़ निकला है, इस्लाम और टेररिज्म, इस्लाम और दहशतगर्दी, इस्लाम और तशद्दुद एक ही चीज़ है। हमारे मर्दों को जिनकी दाढ़ी हो या पगड़ी पहने उनको टेररिस्ट कहा जाता है कि जी बच्चे उठा के ले जाते हैं। इन बातों के साथ हम बड़े हुए हैं, ये हमने देखा। मैंने 10 साल यूरोप में गुजारे हैं, मेरे साथ तमीज़ में थे, हया में थे, इज्जत में, लेकिन आंखें तो है ना हमारी। मैं स्विट्जरलैंड में रह रही थी जब उन्होंने ऐलान किया कि किसी भी मस्जिद पे हम अलाउ नहीं करेंगे कि हम ऊंची बनाए कोई भी इमारत, क्योंकि ये मिसाइल की तरह लगती है। अब आप सोचें, पढ़े लिखे लोग इस वक्त, ये बात उनको शेवा देती थी। खान साहब ने जो ये फैसला किया, ये इस इंटरनेशनल OIC का रेजोल्यूशन, ये तब किया जब न्यूजीलैंड में 2 डिफरेंट मसाजिद में 25 लोगों को शहीद कर दिया गया। यहाँ पर मैं ज़रूर तारीफ़ करूँगी एक खातून की, जसिंडा आर्डर्न, जो प्राइम मिनिस्टर थी न्यूजीलैंड की। उन्होंने हिम्मत की, हिजाब पहना अगले हफ्ते, और जुमे की नमाज में बहुत सारे क्रिश्चियंस के साथ उन्होंने शिरकत की, नमाज नहीं अदा की, शिरकत की। और उसके बाद खान साहब ने फैसला किया कि वो इसको लीड करेंगे, हालांकि 52 और मुसलमान ममालिक हैं। इसकी सज़ा उनको ये मिली जो आज आप देख रहे हैं, तमाम PTI वर्कर्स को भी, क्योंकि उनको जिस चीज़ से नफरत है वो है पॉलिटिकल इस्लाम। यानी आप मुसलमान वो हों जो छुप के नमाज पढ़ें, फतेह मक्का से पहले का जो हाल था, आप छुप के कलमा पढ़ें, आप छुप के इस्लाम प्रैक्टिस करें। आपकी ख़वातीन हिजाब नहीं पहन सकती, बुर्का नहीं पहन सकती, चेहरा नहीं ढक सकती। क्यों नहीं ढक सकती? जब कुरान कहता है ला इकराह फिद्दीन, और जब फ्रेंच कानून कहता है कि आपने फ्रांस में रहते हुए आप नहीं पहन सकते दीनी चीज़ें, तो फिर वहाँ पे क्रॉस क्यों पहनते हैं, सलीब क्यों पहनते हैं लोग? फिर वो भी मना कर दें। क्रिसमस क्यों सेलिब्रेट होता है? खान साहब ने दुनिया की मुनाफिकत उनके सामने रख दी और वो किसी से बर्दाश्त हुआ नहीं। वो किसी के खिलाफ नहीं है। वो सबसे ज़्यादा वेस्ट में रहे थे, मगरिब में। उनके बच्चे मगरिबी हैं, मुसलमान तो हैं बट मगरिबी हैं। तो इसलिए आई थिंक मैं तो शुक्र अदा करती हूँ। दो हम एक तकलीफ से इस वक्त बहुत गुजर रहे हैं, लेकिन शुक्र इसलिए करते हैं कि हम खान साहब के वक्त में पैदा हुए। वो हमारे लीडर थे, हैं और रहेंगे, और वो जो जिद्दोजहद कर रहे हैं वो इंशाल्लाह हम ख़राब नहीं होने देंगे। लेकिन आप सबसे भी एक रिक्वेस्ट है, अगर मैं आपकी तवज्जुद से ये बात कह सकूं कि हम न्यू एज मुस्लिम्स हैं। अगर आपको याद, एक ज़माने में एक मुनाफिकत होती थी पाकिस्तान में, हम कहते थे एनलाइटेंड मॉडरेशन, हम माफ़ी मांगते थे मुसलमान होने की। वो हम नहीं करेंगे, लेकिन ये हम ज़रूर करेंगे कि इस मुल्क में हमारे कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने जो सफ़ेद रंग डाला इस झंडे में मजहबी अक़लियतों के लिए, हम तहैया करेंगे जो इज़्ज़त हम दुनिया से मांगते हैं मुसलमानी के लिए, वही इज़्ज़त हम पाकिस्तान में देंगे गैर मुस्लिम अक़लियतों को, कि उनको ना ये फील हो कि वो हमसे किसी तरह से कम है। क्योंकि हमारा रब, और ये मेरी आखिरी बात है इस पर, सॉरी अली साहब बहुत टाइम ले लिया, हमारा रब रब्बुल मुस्लिमीन या रब्बुल मोमिनीन नहीं है।
وہ رب العالمین ہے. تو کیونکہ وہ رب العالمین ہے ہم نے اس کی عزت کرنی ہے. ہمارے جو قرآن میں ہے ہم نے اپنے بھائی بہنوں کو اپنے ساتھ لے کے چلنا ہے اور انشاءاللہ ہم اس میں بھی کامیاب ہوں گے. وقت لگے گا لیکن ہمت نہیں ہارنی, اور یہ یاد رکھیں کہ جو لوگ راہ راست پہ ہوں گے وہ کبھی بھی نہیں خراب ہو سکتے. بہت شکریہ. اس دوران سرون کمار ایڈوکیٹ صاحب ہمارے بھائی اور عمران خان صاحب ہمیشہ نان مسلمس کے ساتھ ان کی وہی محبت جو مسلمانوں کے ساتھ, اور ہماری عمران خان صاحب کی شیرنی سیمابیہ طاہر بھی آئی ہیں, اور جس طرح شعیب شاہین صاحب ہمارے ایم این اے ہیں اسلام آباد سے, اسی طرح پنڈی سے آپ ہماری ایم این اے ہیں. بے شک فارم 47 والے نے ووٹ لیا ہے, انشاءاللہ حق آئے گا. سیمابیہ بھی انشاءاللہ اسی اسمبلی میں انشاءاللہ اللہ کے حکم سے اللہ آپ سے ووٹ دلوائے گا. شارٹ بات کے لیے میں بلواؤں گا میرے بڑے بھائی ثناء اللہ مستی خیل صاحب کو اس شعر کے ساتھ کہ 1000 دام سے نکلا ہوں ایک جنبش میں, 1000 دام سے نکلا ہوں ایک جنبش میں, جسے وہ شوق آئے کرے شکار مجھے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خاتم النبیین, اما بعد, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے میری لیڈرشپ, سامنے بیٹھے ہوئے میری بہنیں, میرے بھائی, دوستو, عزیز اور میڈیا کے ساتھ السلام علیکم. آج جس ٹاپک پہ ہم بات کر رہے ہیں اسلاموفوبیا پہ, اگر آج کے دن میں خراج تحسین پیش نہ کروں عالم اسلام کے اس مرد کلندر کو جو ختم نبوت کا عظیم پہرے دار ہے, جو آقا دو جہاں کی حکم حرمت کا عظیم جنگ لڑنے والا ہے, جس نے میرے آقا دو جہاں کی حرمت کی جنگ اقوام متحدہ کے سامنے ایسے لڑی جیسے ایک مشاق وکیل لڑتا ہے. ہر مسلمان کے دل کے اندر میرا نبی بستا ہے. ہر کسی کی کوشش ہوتی ہے کہ میرا ایمان ہے کہ میری, جیسے اللہ نے آقا جو صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میرے سے اس وقت تک آپ کا ایمان کامل نہیں ہو سکتا جب تک میں آپ کی اولاد, آپ کے ماں باپ, آپ کی جائیداد سے زیادہ آپ کو پیارا نہ ہوں. تو میں سمجھتا ہوں عمران خان نے جو یہ آواز بلند کی, سوئے ہوئی تھی عالم اسلام. ایک ہمارے پیران نے, مشاخ عظام نے, علماء کرام نے, ہر کسی کا ایک لیول ہوتا ہے پریچ کا, ان کی فالوورز کا. لیکن عمران خان نے اقوام متحدہ میں بات کی تو میں سمجھتا ہوں کہ اتنی بڑی بات ہوئی ہے جس کے خلاف آج عمران خان کے خلاف سازشیں کی جا رہی ہیں. یہ سوچنے والی بات ہے کہ میں علی محمد خان صاحب یہ 9/11 کے بعد امریکہ گیا ہوا تھا, ہائی پروفائل وزٹ پہ, اس وقت میں ایم این اے تھا, تو ہم گئے ہوئے تھے. میں نیو یارک میں شاپنگ کے لیے گیا ہوا تھا, تو ایک الجزائر کے مسلم تھے, میں ان سے کچھ چیزیں خرید رہا تھا تو آوازیں کس رہے تھے, اتنی وہاں پہ ذاتی ناانصافی. اس نے ایک دفعہ خاموشی اختیار کی, دوسری دفعہ خاموشی اختیار کی, تیسری دفعہ باغ کے باہر نکلا. میں نے اس کو جا کے پکڑا, میں نے کہا محمد پلیز پلیز پیسفل. اتنی حد تک وہ مسلمانوں کے ساتھ ذاتی ناانصافی کرتے تھے. کیوں؟ وہ ہماری سرکاروں کی پالیسیاں ہیں. مجھے کہنے دیجئے کہ اسلام لفظ سلمہ سے نکلا ہے, جیسے میری بہن کہہ رہی تھی, اسلام ایک سلامتی کا مذہب ہے. اسلام نے وہ چارٹر آف لائف دیا ہے جس میں ہر قسم کے لوگ, چاہے وہ ہماری ماں ہو, بیٹی ہو, بہن ہو, اسلام نے عزت دی ہے. اسلام نے غریبوں, مساکین کے لیے ایک پیغام دیا ہے. تو باقی بھی آپ لوگوں نے بات کرنی ہے. کاش کہ آج عمران خان ہمارے درمیان ہوتے, لیکن میں آج کی اس محفل کی وساطت سے یہ کہہ دینا چاہتا ہوں کہ عمران خان آپ کے بھائی نہ جھکیں گے نہ بکیں گے. انشاءاللہ تعالی خون کے آخری قطرے تک آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے. دنیا کی کوئی طاقت ہمیں نہیں جھکا سکتی انشاءاللہ تعالی. زندگی ایک دن کی آنی ہے, زندگی کا ایک دن مقرر ہے, وہ ہم نے مرنا ہے. دنیا کی کوئی طاقت ہمیں نہ جھکا سکتی ہے. ہم جھکتے ہیں تو اللہ وحدہ لا شریک کے سامنے جھکتے, جس کے سامنے جھکنے کا حق ہے. تو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں آج ہماری لیڈرشپ کو, چیئرمین صاحب کو, جنرل سیکرٹری صاحب کو, کہ آج آپ نے یہ انعقاد کیا.
اور آپ نے یہ پروگرام کیا اور ہمیں یہ یاد دہانی کروائی کہ عمران خان نے اسلاموفوبیا کے لیے آواز بلند کی تھی۔ پاکستان زندہ باد۔